नवाज शरीफ साहब ने उससे खिताब किया। जब वो खिताब हुआ तो उसमें उन्होंने अपने पूरे सियासी सफ़र के हवाले से बातचीत की, तमाम गिले शिकवे किए, किस तरीके से उन्हें मुख्तलिफ अदवार में उनकी गवर्नमेंट को किस तरह से हटाया गया, इस्टेब्लिशमेंट की माँ पे, अदलिया की माँ पे। और उन्होंने बताया कि कैसे 1993 हो, 1999 हो या 2017 हो, उनके साथ जो जुल्म हुआ और वो किसने किया, उन्हीं की ज़बानी सुनी। क्या वजह थी कि 1993 में हमारी हुकूमत का क्यों तख्ता उलट दिया गया? जानना चाहता हूँ। मुझे आज तक उसकी वजह समझ नहीं आई। परवेज मुशर्रफ साहब ने मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया और प्राइम मिनिस्टर को एक हाईजैकर जो है ना वो बना दिया। मैं सुबह प्राइम मिनिस्टर था, रात को हाईजैकर था। क्या हुआ कि एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ इतनी बड़ी साजिश की गई, उसको निकाला गया। तो हमें पूछते हैं बेटे तक तनख्वाह नहीं ली, डालो जेल में, डिस्क्वालीफाई करो। छोटी अपने जी आपने जो असासे और आपके जो अखराजात है वो नहीं आपस में मिलते, नैब में केस भेजो भाई। ये जो नैब का जो जज है, इसको ऑर्डर दिया जा रहा है कि 6 महीने में इस जाली केस का फैसला करें। क्या माजी के अंदर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को अनफेयरली उनकी मुद्दत मुकम्मल होने से पहले घर भेजा गया? ये बिल्कुल दुरुस्त बात है, फैक्चुअली करेक्ट और सच बोल रहे हैं नवाज शरीफ साहब। लेकिन ये मुकम्मल तौर पे सच नहीं है, क्योंकि अगर आगे बढ़ना है, किसी ग्रैंड डायलॉग के बारे में बात करनी है, तो सबको मुकम्मल सच बोलना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल ये भी सच बोलना पड़ेगा कि 1990 में जब बेनज़ीर साहिबा की हुकूमत ख़त्म की गई थी, तो उस वक्त उस निज़ाम का सबसे बड़ा बेनिफिशरी सियासी तौर पर कौन था? तो वो बेनिफिशरी थे नवाज शरीफ साहब। 1996 में जब बेनज़ीर साहिबा की दूसरी हुकूमत ख़त्म की गई थी, तो उस वक्त इस निज़ाम के सबसे बड़े पॉलिटिकल बेनिफिशरी कौन थे? इसमें पॉलिटिकल बेनिफिशरी थे नवाज शरीफ साहब। 1988 के इंतखाबात में जब पीपल्स पार्टी से उस वक्त उनका इंतखाबी निशान ले लिया गया था और उसको निशान के बगैर इलेक्शन लड़ना पड़ा, तो उसके सबसे बड़े बेनिफिशरी कौन थे? उसके बेनिफिशरी थे नवाज शरीफ साहब। इसके अलावा जब गिलानी साहब प्राइम मिनिस्टर थे, तो उनकी डिस्क्वालिफिकेशन जब हुई बतौर वजीर आज़म, तो उस वक्त उसके निज़ाम में सबसे ज़्यादा फ़ाल किरदार किसने अदा किया और सहूलतकारी किसने की सियासी तौर पे? तो उसका जवाब है नवाज शरीफ साहब। प्रोग्राम के हिस्से में शेख वकास अकरम साहब, साबिक वफाकी वजीर, हमारे साथ मौजूद है। सेनेटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब हमारे साथ मौजूद है। अगर आगे बढ़ना है, अगर कोर्स करेक्शन करनी है, तो क्या सिर्फ सब ने अपनी मर्जी का सच बोलना है, या क्रॉस द बोर्ड हर पार्टी की बात कर रहे हैं, या सिर्फ या फिर मुकम्मल सच बोलना है, और फिर हम आगे निकल सकेंगे? शेख साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। नवाज शरीफ साहब ने आज अपनी जो सियासी पूरी एक लेगेसी है उस हवाले से 1993 का जिक्र किया। उनकी गवर्नमेंट डिसमिस हुई, 96-7 के बाद जो उनकी गवर्नमेंट थी वो भी डिसमिस हुई, फिर 2013 के बाद उनके लिए जो सियासी मुश्किलात थी। इसमें जब हमने अगर आगे बढ़ना है, एक ग्रैंड डायलॉग की बात करनी है, तो फिर उनकी जो स्ट्रगल्स हैं, जो उनकी साथ उनको जो रॉन्ग किया गया, उसकी एक्नॉलेजमेंट भी तो होगी ना। जो तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है बिल्कुल गलत हो रहा है, आई एग्री। लेकिन किसी अगर और माजी में सियासी जमातों के साथ ज्यादतियाँ हुई हैं, तो फिर उनकी एक्नॉलेजमेंट भी होगी, फिर बात तो वहाँ से होगी ना। देखिए, आप ठीक कह रही हैं, किसी के साथ भी अगर ज्यादती हुई और किसी के साथ भी जुल्म और जबर हुआ, बिल्कुल उसकी एक्नॉलेजमेंट भी होनी चाहिए। और उसको किसी भी डायलॉग में अगर कभी किसी स्टेज में मुस्तकबिल में ऐसा होता है, तो उसको ज़रूर हिस्सा होना चाहिए। पाकिस्तान में साउथ अफ्रीकन मॉडल तो काम नहीं करेगा, क्योंकि हमारे हालात जो है मरूजी वो इस किस्म के हैं नहीं। मगर उसमें एक चीज़ मरिया वो ज़रूर है दैट वी मस्ट कंसिडर कि अगर मेरे साथ कोई ज्यादती हुई है, मेरे साथ जबर हुआ है, मेरे साथ जुल्म हुआ है, आई हैव बीन रॉन्ग लार्जली, आई हैव बीन किक्ड आउट ऑफ माई गवर्नमेंट, मुझे हुकूमत से निकाल दिया गया, मेरे ख़ानदान को, मेरे से मुराद ये जो बड़े लीडर्स हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ, आपके कारोबार, आपकी पार्टियाँ, आपके ख़ानदान, सबको ज़ख्म पहुँचाई गई, तो ये तो ज़्यादती वाली बात है। किसी के साथ भी नहीं हो रहा, हमारे साथ हो रहा है, हमें तकलीफ़ है, हम समझते हैं कि हमारे साथ जुल्म हो रहा है। अगर किसी के साथ और ये हुआ, और जो बहुत सी पार्टियों के साथ होता रहा माजी में, तो ये भी गलत था, नहीं होना चाहिए, वो मस्ट कंडेम इट। बट इसमें मेरा एक नुक्ता है, और वो ये है, इफ़ यू हैव बीन रॉन्ग्ड, आपके साथ ये ज्यादती हुई है, आपके साथ ये जुल्म हुआ है, और आप ये कहते हैं कि मेरे साथ ये हुआ है, मेरे साथ फलां सन में ये ज्यादती की, फलां सन में ये ज्यादती की, एंड देन 2024 में आके आप फिर उसी सिस्टम का हिस्सा बन जाते हैं जो सिस्टम सबके साथ ज्यादती करता रहा है, और जिसने आपके साथ ज्यादती की है उसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठ के आप अपनी बेटी को वजीर आला भी बना लेते हैं, उसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठ के आप PTI के स्टोलन मैंडेट को जो है वो अपना समझ के अपना वजीर आजम भी इंस्टॉल कर लेते हैं।
تو پھر آپ کس منہ سے کی گفتگو کر رہے ہیں؟ اف یو ہیو بین رانگ دین یو مسٹ اسٹینڈ اپ ٹو اٹ. صرف چند بیانات میں وہ واقعات کا ذکر نہ کریں، پھر آپ پورا سچ بولیں. پھر آپ میمو گیٹ کا ذکر کریں، وہاں کیا ہوا، 96 کی اصل کہانی آپ بتائیں، وہاں کیا ہوا، 90 کی اصل کہانی آپ بتائیں، وہاں کیا ہوا، اور سب سے بڑھ کے پھر آپ یہ بتائیں کہ جو ہمارے ساتھ ہوا، جس کے بینیفیشری آپ ہیں، اس کی سٹوری بھی تو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں کہ پھر آپ چیف منسٹر کیسے بن گئے ہیں، پھر آپ وزیر اعظم کیسے بن گئے ہیں. تو اس کے بعد لوگوں کو آپ کے شاید الفاظ کی سچائی نظر آئے گی، پولیٹیکل گمک نظر نہیں آئے گی. اور پھر ہم بھی آپ سے شاید ہمدردی کریں گے، ٹھیک ہے جی، اگلے نے پھر سچ کھولیں نا، پھر ساری بات کھولیں. یہ 2024-23 والا ساری کہانی کھولیں نا، یہ پھر پی ڈی ایم کی کہانی بھی کھولیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، اب مجھے جو آج نواز شریف صاحب کی تقریر میں نے سنی، اس میں جو انہوں نے اپنی سیاست کے ماضی کے ریفرنسز دیے، جو تقریر تھی مجھے لگ رہا تھا یہ وہ تقریر ہے جو غالباً 2022 میں اگر وہ جب وہ کیا کرتے تھے تو اس سے پہلے کی یہ تقریر ہے. کیونکہ اگر 93 کی بات ہے، 97 کی بات ہے، 2013 کی بات ہے، تو پھر بہت ساری اس وقت کی ان کی جو پولیٹیکل اپوننٹس تھے ان کی بھی زیادتیاں ہیں کہ سہولت کاری کی گئی ان کی گورنمنٹس گرانے میں بھی، بی بی کی گورنمنٹ گرانے کے اندر. گیلانی صاحب کو جب لے کر جانا تھا سپریم کورٹ تو آپ اس میں پٹیشنر بن گئے. تو پھر یہ مکمل طور پہ اگر اکنالجمنٹ ہے تو پھر یہ کراس دا بورڈ اکنالجمنٹ ہونی چاہیے نا کہ بھئی ہماری بھی سہولت کاری تھی. اور یہ بات ہم تحریک انصاف والوں سے بھی پوچھتے ہیں اور اسی کانٹیکس میں آپ سے بھی پوچھ رہے ہیں. جی میرے خیال میں بھی وہاں پہ جب تقریر ہوئی تو موجود تھا، اگر آواز اونچی ہو جاتا ہے. اور یہ مجھے یاد ہے جب 2016-17 کے بعد 18 کے بعد اگر آپ دیکھیں جو میاں نواز شریف صاحب کی تقریر تھی تو مجھے تو ایسا لگا کہ جہاں پہ تقریر ختم ہوئی تھی تقریباً وہیں سے تقریر شروع ہوئی ہے. یہی گفتگو وہ فرما رہے تھے جب پہلے جن چیزوں کا انہوں نے ذکر کیا، یہی وہ اس وقت بھی بات کر رہے تھے کہ آپ شروع سے لے کر آخر تک تمام کہانی کھولیں. وہی بات جو ابھی میرے دوست بھی کر رہے تھے، آپ بھی کر رہی ہیں، اور یہی ان کا تقاضا رہا ہے ہمیشہ سے. بلکہ مجھے اچھی طرح یاد ہے انہوں نے اس سے پہلے جو تقاریر کی تھی اس میں تو انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگرچہ بہت سے لوگ زندہ نہیں ہیں مگر جسٹس منیر سے بات شروع کریں، اور ملک غلام محمد سے بات شروع کریں، مولوی تمیز الدین سے بات شروع کریں، اور جو بھٹو صاحب کا قتل ہوا، شہادت ہوئی، جس کو ہم جوڈیشل مرڈر کہتے ہیں، اس سے بات شروع کریں. تو کوئی بھی بات رہنی جانی چاہیے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. میں اپنے دوست ہیں میرے، ان سے میرا کسی قسم کا زیادہ تر اختلاف نہیں ہوتا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ساؤتھ افریقن ماڈل نہیں چلے گا. میں ان کو صرف یہ درخواست کروں گا کہ پاکستان میں ساؤتھ ایشین ماڈل تو نہیں چل رہا. تو جو نہیں چل رہا اس کے علاوہ اگر کوئی ماڈل ہے جس میں ٹروتھ ہے، سچائی ہے، ریکنسیلیشن ہے، مفاہمت ہے، سیاسی تناؤ جو ہے اس میں کمی ہے، ملک کو آگے لے کر چلنا ہے، تو اس کو کوشش کر لینے میں حرج کیا ہے. ہماری آج سیاسی تقریر تھی، آپ نے کہا آپ نے وہ مظالم جو آپ پہ ہوئے ہیں ان کا ذکر کیا، یہ بات ان کی ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سے مظالم ہیں، سب کا ذکر ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور میرے خیال میں وہ دروازہ جسے وہ کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ ہر قسم کا ظلم جو پوری ہماری سیاسی تاریخ میں ہوا ہے اس کا ایک احاطہ کر کے آگے بڑھنے کا طریقہ کار ہے. تو چلیے، آپ کہتے ہیں اور بھی چیزوں کا ذکر ہونا چاہیے.